माहिर बैन अवी अमूर डॉक्टर आदिल नजम साहब। डॉक्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। सदर ट्रंप भारत पर मुसलसल तनकीद कर रहे हैं, बार बार जंग बंदी का क्रेडिट भी लेते हैं, अब टैरिफ्स भी मजीद स्लैप ऑन कर दिए हैं। मोदी खामोश क्यों है सर? मेरे ख्याल में मोदी साहब के पास कोई ज़्यादा ऑप्शन है नहीं। ट्रम्प जो हैं वो ऑब्वियसली उनको इंस्टिगेट कर रहे हैं और मोदी साहब ये जानते हैं कि ट्रम्प की इंस्टिगेशन लेना, उनको जवाब देना जो है उससे अमेरिका के हवाले से कोई चीज़ बेहतर नहीं होगी। देखिए ना, अगर मोदी साहब की तरफ से आप सोचें स्ट्रेटेजिकली, तो वो अगर ट्रम्प साहब से वापस जवाब दे देते हैं, पंगा ले लेते हैं, तो सिवाय इसके कि अमेरिका से ताल्लुकात और ख़राब हो जाएँ, इसका तो कोई फ़ायदा नहीं होगा। और ना ही उनको ये नज़र आता है कि उनकी जो डोमेस्टिक मसाइल हैं, उसमें कोई कमी होगी, क्योंकि राहुल गांधी और बाकी भी जो हैं, उनको इंस्टिगेट कर रहे हैं। सो इन अ वे मोदी साहब इज़ कॉर्नर्ड। जितनी बड़ी गलती उन्होंने शायद की है, ये 2 बड़ी गलतियाँ उन्होंने बहुत बड़ी गलतियाँ की हैं। फर्स्ट बाय मिसअंडरस्टैंडिंग के पाकिस्तान पे अग्रेशन की क्या कॉस्ट हो सकती है और क्या उसके नताइज हो सकते हैं। और दूसरी बाय मिसरीडिंग ट्रम्प, और शायद इस ज़ोन में कि ट्रम्प तो मेरा यार है और मैं तो उसका हाथ पकड़ के उसको गले लगाता हूँ और उसके लिए रैलीज़ करता हूँ, देयरफॉर आई विल गेट स्पेशल ट्रीटमेंट। बट दीज़ 2 मिस्टेक्स लगता ये है कि मोदी साहब को कॉस्ट करेंगी वेरी हेवीली, मे बी इवन हिज पोज़ीशन राइट नाउ। तो डॉक्टर साहब, अमेरिका ने भारत पर टैरिफ की शरह 50% कर दिया। आई मीन दिस इज ह्यूज। ये हाउ विल दिस बी परसूड? देखिए, अगर तो असल में 50% जो कहते हैं, जो एक रिडिकुलस नंबर है, भारत से हमारे जो भी मसाइल हों, 50% एक रिडिकुलस नंबर है, वो तो जिसको कहते हैं ना करने वाली गल हुई। उसका तो मतलब यही है कि फिर ना ही करो। ये ट्रम्प की प्रेशर टैक्टिक है और हमने कई बार देखी है, ये ट्रम्प साहब नंबर फेंक देते हैं, कनाडा के बारे में फेंक दिया, ब्राज़ील के बारे में फेंक दिया। लेकिन जो जो इम्प्लीकेशन असली है, वो ये है कि जो हम ग्लोबल रीऑर्गनाइज़ेशन 5-4 साल से देख रहे थे, ट्रंप साहब ने आके उसको बिल्कुल ना सिर्फ एक्सेलरेट कर दिया, लेकिन उसको सीमेंट कर दिया। और उससे मेरी मुराद सिर्फ ये नहीं है कि चीन बेहतर हो गया और अमेरिका के क्या हालात हैं, ये बात तो हम करते ही थे। लेकिन जब ग्लोबल चेस बोर्ड रीऑर्गेनाइज होता है, तो उसमें ये जो भारत और इंडिया का जो एक इम्प्लाइड रिलेशनशिप थी, जिस पे हम में से कई लोगों को पहले भी शक था, लेकिन इम्प्लाइड रिलेशनशिप ये थी कि भारत जो है वो अमेरिका का अगर प्रॉक्सी नहीं तो कम से कम क्लोज एलाई एक्ट करेगा। और उस हवाले से भारत को बहुत सारे फ़ायदे हुए। अब वो हमें अनरेवल होता हुआ नज़र आता है। अगर आप देखें ये जो 50% की आपने बात की, तो और कौन-से ममालिक हैं जिस पे ट्रंप इस किस्म की गुफ्तगू कर रहे हैं, 50%, 35%, 40%, ठीक है? एक ब्राज़ील है, जिस पे वो प्रेशर डाल रहे हैं कि वो जो मेरा यार है जेल में उसको छोड़ो, या तो उसे कहो कि उसे छोड़े, ठीक? ब्राज़ील हो गया। रशिया जो उनका पहले बहुत दोस्त था, लगता था कि पुतिन और ट्रंप जो हैं वो यार हैं, उनसे हमें एक दूरी नज़र आ गई। इंडिया हम देख ही रहे, चाइना से पहले ही था और वो और एक्सेलरेट हो रहा है। चाइना लेकिन इतना तगड़ा है कि वो पुश बैक करता है। और याद रखें साउथ अफ्रीका, जिस पे मस्क के कहने पे उन्होंने बहुत से उनके जो सदर हैं जब वो आए व्हाइट हाउस, उनको भी तजलील किया और वो किया। मैंने ये क्यों लफ्ज बोले, बी ब्राजील, आर रशिया, आई इंडिया, सी चाइना, ब्रिक्स। एस साउथ अफ्रीका, ब्रिक्स। तो ये जो नई रीअलाइनमेंट्स हो रही हैं, या रिकंसिडरेशन ऑफ अलाइनमेंट्स हो रही हैं, उस पे हमें ये नज़र आ रहा है कि ट्रंप साहब चाहे जानते बूझते कर रहे हो या जाने बूझे बगैर कर रहे हो, कि वो अब इन ब्रिक्स को, जो बड़े ममालिक हैं जो जी7 में नहीं है, उनको एक तरह से पुश कर रहे हैं। ये बिल्कुल आप इन तमाम ममालिक को देख लें, इसी किस्म की हमें गुफ्तगू नज़र आती है, 50%, 65%, तुम मेरी स्टेट बन जाओ। एंड दैट इज़ द ग्लोबल रीऑर्डरिंग जो हमारे सामने, हमारी सो नज़रों के डॉक्टर साहब, सामने हो कुछ रही लोगों का ख्याल है कि सदर ट्रंप खुशामद पसंद शख्स हैं और सिर्फ ये चाहते हैं तारीफ ही की जाए, जंग बंदी करवाइए, शुक्रिया अदा किया जाए। इट कैन नॉट बी जस्ट दैट। यू डू स्पीक ऑफ अ जियो पोलिटिकल चेस बोर्ड। क्या ट्रंप के तजारती जो मुतालबात हैं भारत मान नहीं रहा और इस वजह से वो ये तनकीद कर रहे हैं? क्योंकि तेल तो भारत गुज़श्ता 3 सालों से खरीद रहा है, और फिर चीन को आप कहाँ फैक्टर इन कर रहे हैं ऑन दिस इन दिस इंटायर सिचुएशन? खुशामद पसंदी वाली बात जो है वो समझने की नहीं है, वो तो साफ ज़ाहिर है। और जिनको खुशामद करनी आती है उनको थोड़ा-सा फ़ायदा भी हो जाता है। लेकिन देखिए ना, होती है ज़िंदगी में, ताकतों में होती है, बादशाहों में होती है, और अब एक बादशाह किस्म का आ गया है। सो आई डू नॉट थिंक इट इज़ एज़ सिंपलिस्टिक एज़ दैट। ये नहीं है कि सिर्फ़ खुशामद की वज़ह से वो चेंज कर लेंगे, उनकी आपने चापलूसी की तो वो बातें चेंज कर लेंगे, ऐसा नहीं है। लेकिन अगर आपने चापलूसी ना की,
تو پھر یقیناً اس کی ایک قیمت ہے. اور میں اگین واپس جاتا ہوں کہ مودی صاحب کی اسٹریٹجک مسٹیک یہ تھی کہ دیکھیں، اور یہ جنگوں کا ایک مسلمہ سا اصول ہے کہ ٹھیک ہے آپ بڑک مارتے ہیں جنگ میں، کوئی ملک کوئی شخص کبھی سچ نہیں بولتا، لیکن اگر آپ بٹ اٹ اتنا شوڈ بی بڑا جھوٹ بائبل بولیں گے کہ اور جس کو آپ سیلیبل ان سنبھال نہیں فیکٹ. سکیں گے، میں بات کر رہا ہوں جہاز گرنے کی، ہاں. اس سے مودی صاحب کو نیور ریٹریکٹ بیک. اور اس نہ ریٹریکٹ بیک کرنے کی وجہ سے وہ امریکہ نے جب کہا کہ جی میں نے کروائی ہے، اس سے بھی وہ ایک اڑ گئے. پھنس گئے. اینڈ اڑنے میں یہ ہوتا ہے کہ سم ون ہیز ٹو اسٹیپ بیک، اور ٹرمپ صاحب تو اسٹیپ بیک کرنے والے ہیں نہیں. بالکل. جہاں تک تیل کی بات ہے، تیل از اے ویری امپورٹنٹ فیکٹر آف دیٹ. دیکھیں تیل جو ہے، ٹرمپ صاحب 2-4 چیزیں لے کے آئے ہیں، سمپلسٹک آئیڈیاز ہیں لیکن ان کے ذہن میں بہت مستحکم ہے. ایک یہ ہے کہ ان میں سے ایک یہ ہے کہ امریکہ جو ہے وہ انرجی پروڈیوسر ہے دنیا کا سب سے بڑا، وچ ہیز آلویز بین ٹرو. یہ پہلی بار ٹرمپ کو نہیں پتا لگا. مسئلہ یہ ہے کہ امریکہ کا تیل مہنگا ہوتا ہے، سعودی عربیہ کے جس طرح سب سے سستا ہوتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ دا کوالٹی آف آئل از سچ. 3-4 سال پہلے تک انڈیا کا سب سے زیادہ جو تیل آتا تھا وہ امریکہ سے ہی آتا تھا، لیکن وہ نسبتاً مہنگا ہوتا تھا. ایک طرح سے رشین تیل خریدنے پہ نہ صرف یو ایس واز اوکے ود دیم، مے بی دے ور انکریجنگ دیم. اب ٹرمپ صاحب ڈز وانٹ کہ تم واپس آؤ، بیکاز ہی وانٹس ٹو پروو دس کہ ہم دنیا کے گلوبل سپلائر ہو سکتے ہیں. اور اس میں ایک پرابلم ہے اکنامکس کا، اور اکنامکس کا پرابلم یہ ہے کہ یو ایس کا جو تیل ہے اس میں بہت سارا شیل ہے. شیل مہنگا ہوتا ہے بنسبت آپ کی جو گراؤنڈ رگز ہوتی ہیں، سو آن سو فورتھ. سو بوتھ آر کاٹ ان دس بائنڈ. چائنا کا جو ہے وہ میرے خیال میں سب سے اہم، جو آپ نے بات کی وہ چائنا کے حوالے سے، کہ مودی صاحب نے ایک طرح سے ونک ونک اور دونوں طرف کر رہے تھے کہ امریکہ کے قریب سے قریب آتے جا رہے تھے، لیکن ہی واز ناٹ ولنگ ٹو گیو اپ. لیو. یہ جو نان الائنمنٹ والی بات ہے بالکل. ان برکس کے ساتھ، اب ایک طرح سے مودی صاحب کے لیے ٹرمپ صاحب نے مشکل کر دیا ہے یہ دونوں گیمیں کھیلنا. اینڈ ان اے وے ٹرمپ از فورسنگ ہم ٹو چوز. میں یہ اس لیے بھی بات کر رہا ہوں کہ یہ والا مرحلہ ہم پہ بھی آ سکتا ہے. اگین بادشاہ کی دوستی بھی، دشمنی تو بہت بری پڑتی ہے لیکن دوستی بھی مہنگی پڑتی ہے. جناب. سو ان دس گلوبل ری آرڈرنگ جس کی میں بات کر رہا ہوں، اگر ملکوں کو چوز کرنا پڑے گا بڑی طاقتوں کے لیے تو وہ ان کے لیے بڑا مشکل ہو جائے گا. اور انفارچونیٹلی مودی فائنڈز ہمسیلف ایٹ اے پلیس جہاں وہ یہ نہیں اب کہہ سکتے کہ جی ہم ایک تیسری قوت ہیں، بیکاز ملیٹریلی، اکنامکلی، ایٹ دس پوائنٹ پولیٹیکلی ہی از ناٹ ان دیٹ پلیس. ایک آخری جملے کی میرے اگر جی اجازت ہے، جی. آئی تھنک کہ ان اے وے جو بھارت میں ہو رہا ہے اس کا فونٹ جو ہے وہ اس وقت صرف ٹرمپ نہیں ہے، وہ بھارت کی انٹرنل پالیٹکس ہے. کیونکہ مودی صاحب پچھلے کچھ مہینوں میں اتنے کمزور ہو گئے انٹرنلی کہ اب ان کے لیے ٹرمپ کو رسپونڈ کرنا ان آئیدر وے وہ بھی مشکل ہو گیا. اگر یہی سب ہوتا نا 6 مہینے پہلے تو ہی مائٹ ہیو بین ایبل ٹو مینج اٹ بیٹر. لیکن ایٹ دس پوائنٹ ایز آئی سیڈ ہی از سو بٹوین اے ڈاکٹر راک صاحب، اینڈ اے اس ہارڈ پلیس. سیاسی کمزوری کے ساتھ ساتھ ان کو ایک اکنامک ازالہ بھی تو کرنا پڑے گا نا، جس قیمت